नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने 6 नंबरों का मुज़ाकरा शुरू किया। पिछले वीडियोज़ में तकरीबन 3 वीडियोज़ में मैंने 2 नंबरों को मुकम्मल किया। अब इस वीडियो के अंदर मैं तीसरे नंबर को थोड़ी सी आप लोगों के सामने बयान करता हूँ। जब हम नमाज के नंबर को बयान करके तो फिर हम बाज़ कहते हैं कि भाई इसके बाद इल्म और ज़िक्र है, और बाज़ डायरेक्ट कहते हैं कि भाई ऐसी नमाज़ों को पढ़ने के लिए इल्म की ज़रूरत है। इतना इल्म हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है ताकि वो अपनी ज़िंदगी को अल्लाह पाक के अहकामात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारे, हराम हलाल की तमीज़ करे, हक बातिल की पहचान करे, जायज़ और नाजायज़ का उसको समझ आए। फरमाया कुरान पाक की एक आयत सीखना 100 रकात नफल से बेहतर है, और एक इल्म का बाब सीखना 1000 रकात नफल से अफजल है। हदीस में आया कि तुम में बेहतर वो है जो कुरान पाक को सीखे और दूसरों को सिखाए। फरमाया जो कुरान पाक को पढ़ लेते उसके बाद उसको हिफ्ज़ करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर अमल करते हैं, हलाल को हलाल जानते हैं, हराम को हराम जानते हैं, तो इस बंदे को अल्लाह पाक क़यामत के दिन फरमाएंगे कि आप जन्नत में चले जाओ और अपने ख़ानदान में से उन 10 बंदों को ले जाओ जिसके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी है। तो मेहरबानी करना चाहिए कि अपने ख़ानदान में 1-2 को हाफिज़ कुरान बनाना चाहिए, न मालूम कि उसकी वजह से हमारी निजात हो जाए। इल्म बहुत बड़ी दौलत है। नेकबख्त लोगों को इसका इल्हाम होता है, बदबख्त लोग इससे महरूम होते हैं। अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुझे मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि या अबू बकर, या तो आलिम बन जाओ दूसरों को सिखाने वाले, या तालिब इल्म बन जाओ उलमा से सीखने वाले बन जाओ, या इन उलमा की बातों को तवज्जो के साथ सुनने वाला बन जाओ, और या इन उलमा के साथ मोहब्बत करने वाले बन जाओ। 5वां न बनो, यानी उलमा से नफरत करने वाला मत बनो। यानी आलिम, तालिब इल्म, उलमा की बात सुनना, उलमा से मोहब्बत करना, 5वां न बनना। अल्लाह हम सबको तौफीक दे कि हमारे अंदर तहकीक का जज्बा पैदा हो जाए। हर अमल के अंदर हम उलमा की तरफ अपना तवज्जो करे, रुजू करे, उलमा से पूछ कर ज़िंदगी गुजारे। हर अमल के बारे में उलमा से पूछे, चाहे शादी हो, गमी हो, हमारा लेन देन हो, मामलात हो, हमारा लिबास हो, हमारा रहना सहना हो, जो भी हो, इबादत के मुताबिक हो, कारोबार के मुताबिक हो, सारे हम यानी आलिमाना ज़िंदगी हो। आलिमाना ज़िंदगी का मतलब यह है कि पूछ कर ज़िंदगी गुजारे, अपनी मर्जी से न गुजारे। उलमा ये हमारे सर के ताज है, हमारे आंखों के नूर है, हमारे दिल के टुकड़े है। मौलाना पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जब उलमा कुरान हदीस बयान करते हैं, हमारा दिल चाहते है कि हम इसको ऊँटों को चूमें। हाँ, ये बड़े लोग हैं, और कुरान में भी है कि अल्लाह से डरने वाले उलमा है। और फरमाया कि जब भी तुम्हारे बीच में कोई मसला ऐसा हो जिसके तुम्हें समझ ना आए, तो उसमें तुम फस्अलू अहल ज़िक्र, यानी तुम उलमा से पूछो। उलमा से अगर हम पूछ के ज़िंदगी गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी ख़तरे से बाहर होंगे। अगर हम अपनी तबीयत से, अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारेंगे तो फिर उसका नुकसान ये होगा कि हम ख़तरे के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। एक नमाज को ले, नमाज के अंदर कितने मसाइल है इसका हमें इल्म होना चाहिए। जैसे नमाज फ़र्ज़ है, इस तरह इसका इल्म सीखना भी फ़र्ज़ है। रोज़ा, हज, ज़कात और इस तरह ये जितने भी इबादत है जो फ़र्ज़ का दर्जा रखता है, तो उसका इल्म भी फ़र्ज़ का दर्जा रखता है। जो वाजिब का दर्जा रखता है तो उसका इल्म भी वाजिब का दर्जा रखता है। जो सुन्नत और मुस्तहबात का दर्जा रखता है, इतना उसका भी दर्जा है, ताकि हम हर अमल का इल्म सीखें, हर अमल का इल्म हमारे पास हो। जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा कि जब हम हज उम्रा के लिए आते हैं, कितने पैसे लगाते हैं, कितने सालों से हमारी आरज़ू होती है कि भाई हम
اللہ کے گھر پہ جائے، حج عمرہ کی سعادت حاصل کرے، لیکن بے علمی کی وجہ سے ہمیں وہ سعادت نہیں ملتا ہے۔ آ جاتا ہے، چلے جاتے ہیں، لیکن جس طرح اللہ کا حکم ہے، جس طرح اس حکم کو پورا کرنے میں اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، اس طریقے سے ہم نہیں کرتے۔ ہم نے کہیں کو دیکھا ہے کہ یہاں پر ہم الحمدللہ اللہ نے بار بار جانا نصیب فرمایا، تو لوگوں کو دیکھا جو کر رہا ہے بالکل قرآن اور سنت کے خلاف جا رہے ہیں۔ اس طرح نماز کو لے لو، نماز ہمارے معاشرے میں الحمدللہ کچھ نہ کچھ پڑھی جاتی ہے، لیکن جو پڑھی جاتی ہے اگر اس کو نماز کے ساتھ مذاق کہا جائے تو کم نہیں ہوگا۔ جیسی نماز کی طریقہ بتایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ صلو کما رأیتمونی صلو، یعنی تم نماز ایسے پڑھو جیسے تم مجھے پڑھ کے دیکھتے ہو۔ اب ہم اپنی نمازوں کو دیکھیں کہ ہم کس طرح پڑھتے ہیں۔ اللہ ہمیں معاف فرمائے۔ اس لیے حدیث میں آیا کہ انسان 60-70 سال تک نماز پڑھتا ہے، لیکن اس کی ایک بھی نماز قبول نہیں۔ اس کی رکوع صحیح نہیں ہوگا، اس کی سجدہ صحیح نہیں ہوگا، اس کے الفاظ صحیح نہیں ہوں گے۔ نماز کے اندر کتنی فرائض ہے، کتنے واجبات ہے، کتنی سنت ہے، کتنے مستحبات ہے، کتنے مفسدات ہے، کتنے مکروہات ہے، 100 سے اوپر مسائل ہے، کس کو معلوم ہے؟ تو یہ تو سیکھنا چاہیے۔ نماز کے الفاظ کس کو معلوم ہے؟ کبھی قاری صاحب کے سامنے سنایا، کبھی مولوی صاحب کے سامنے سنایا کہ حضرت ہمارا یہ نماز سن لے کہ یہ کیسے ہے؟ تو یہ تو سیکھنا چاہیے۔ کب سیکھیں گے؟ مرنے کے بعد تو سیکھنے کا موقع نہیں ملے گا۔ اللہ نے اس دنیا کے اندر یہ سیکھنے کا موقع دیا۔ تو تیسرے نمبر پہ ہم اس چیز کا زور دیتے ہیں کہ بھائی ہم سیکھنے والے بن جائیں، اپنے اندر سیکھنے کا ایک جذبہ پیدا کریں، اپنے بچوں کو سکھائے، اپنے بچوں کو عالم بنائے، حافظ بنائے۔ ہم کہتے ہیں کہ بھائی ہم علم کو سیکھنے والے بن جائے، موٹا موٹا علم۔ کم از کم مسلمان کو تو یہ 10 سورتیں معلوم ہونا چاہیے کہ جس سے 2 سورتوں سے صبح کا نماز پڑھے، 2 سے ظہر کا نماز پڑھے، 2 سے عصر کا نماز پڑھے، 2 سے مغرب کا پڑھے، 2 سے عشاء کا پڑھے۔ فرمایا جس دل کے اندر قرآن کا کچھ حصہ محفوظ نہ ہو وہ بمنزلہ ویران گھر کے ہے، اور ویران گھر پر وہ شیاطین قبضہ کرتے ہیں۔ تو بھائی ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو، ہر چیز کا ہمیں معلومات ہو۔ آج صرف مسلمان ہے جس کو اپنے دین کا علم نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے کہ ہم اپنی نمازوں کو سیکھیں، اپنی زندگی کو سیکھیں، قرآن حدیث کے مطابق اپنا زندگی گزارے۔ تو یہ گھر میں بیٹھ کر سمجھ نہیں آئے گا، اس کے لیے نکلنا پڑے گا، اس کے لیے نکلنا پڑے گا۔ یہ جو علماء بنے ہوئے، اتنا بڑے بڑے لوگ بنے، یہ گھر میں نہیں بنے۔ اس کے لیے انہوں نے تکلیفیں اٹھائی، مشقتیں برداشت کیا، گھر چھوڑا، بیوی بچوں کو چھوڑا، ماں باپ کو چھوڑا، تب جا کے ان کو کچھ ملا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ بھائی میں گھر میں سارا کچھ کر لوں گا، اللہ ماشاءاللہ ہو سکتے کوئی کر لے، لیکن گھر کے اندر اپنے ماحول کے اندر وہ جذبہ نہیں ہوتے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بھائی تبلیغ میں نکل کر کچھ وقت لگائے تاکہ ہمارے اندر سیکھنے کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ یہ ہم تیسرا نمبر بیان کرتے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔